तकमीली तलबीना, ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। नाजरीन, क्या आप भी खुशहाल मालदारों की तरह कामयाब बिजनेस करके हजारों और लाखों रुपए कमाना चाहते हैं? अगर आपकी हाँ है तो आज ही से अपने इलाके में तकमीली तलबीना का आसान बिजनेस करना शुरू करें और चंद ही महीनों में कामयाब बिजनेसमैन बनने के तरीके बेहतरीन तजुर्बों के साथ सीखें। बिजनेसमैन बनने का ये मौका कहीं आपके भी हाथ से चला न जाए, इसलिए अभी हमसे राब्ता करें 9890963757। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, इस वक्त मैं एक अहम तरीन मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहा हूँ। दरअसल ये जो राम मंदिर का तमाशा हुआ और जो कुछ हो रहा है वो तो आप जानते हैं। ऐसे मौके पर एक बात हमें मान कर के चलनी चाहिए कि इस राम मंदिर ने खुद हिंदुओं को दो हिस्सों में बांट दिया है। ये मामला सिर्फ हिंदू मुसलमान का नहीं है, उसकी वजह बहुत कुछ है। एक तो ये है कि ब्राह्मण समाज इस बात को मानता है कि वो जो कुछ भी करेगा उसका एक ख़ास वक्त मुतय्यन होता है और उनकी किताबों में जो लिखा गया है उसी के मुताबिक किसी जो है मंदिर में किसी चीज़ की स्थापना होती है, उसको रखा जाता है, उसका इफ्तिताह होता है और हवन होता है, जो कुछ भी होता है। चार आचार्य जो माने जाते हैं उसके जो है इस राम मंदिर के इफ्तिताह में ना पहुंचने की वजह से एक बहुत बड़ा हिंदू का तबका वो अलग हुआ। दूसरा, कांग्रेस से और दीगर जितनी भी सेकुलर पार्टियों से वाबस्ता हिंदू धर्म से और मुख्तलिफ तबका से वाबस्ता लोग हैं वो भी डिवाइड हुए। एक मखसूस हिंदुत्व का समाज जो अंधभक्त है, जिसको हकाइक से कोई लेना देना नहीं, वो जो है इसमें शामिल हुआ। और कुछ वो चेहरे जो मुनाफिकीन की तरह से छुपे हुए थे खुद हिंदू बरादरी में, वो चेहरे भी खुल कर के सामने आए। और मुस्लिम बरादरी में भी आजकल जो मुबारकबादियाँ देने का सिलसिला है अपनी ईमान का सौदा करते हुए। और फिर इसे जो राम मंदिर के हवाले से पैगाम देने की कोशिश हुई, उसको लेकर के बहुत सारे लोगों ने लिखा। उसमें वोनी बेंसल नामी एक कांग्रेस के आप लीडर कह सकते हैं, पार्टी के मेंबर और सुप्रीम कोर्ट के वकील ने लिखा है। वो जब मौजू पढ़ा तो महसूस किया कि ये चीज़ आपके सामने आना चाहिए। मैंने कोशिश की कि उनके इस पूरे मजमून को आपके सामने रखें। उन्होंने लिखा है कि मेरे अजीज़ हमवतनों, हिंदुस्तान एक कदीम सरजमीन है जो हर तरफ से बहने वाली 12 मासी नदियों के पानी से माला माल है, जो अपने साथ एक अजीम तहजीब के बीज लाती है। हज़ारों सालों से हिंदुस्तान ने दुनिया भर के लोगों का खैर मकदम किया है और उन्हें अपने घर में होने का एहसास करवाया है। हमारा ये घर हमेशा शमूलियत और जामइयत के लिए खड़ा रहा है और उसका हदफ आला तरीन रूहानी फ़लसफ़ा है जो लोगों को उनकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी अमन के कवी एहसास के साथ गुजारने के काबिल बनाता है। हमारा समाजी ताना बाना इसी बकाए बाहमी की देन है। बड़े बड़े संतों ने बहुत सी अजीम कहानियाँ लिखी हैं जो सदियों तक हमें तहरीक देती रही हैं। मुख्तलिफ अकायद, फ़िक्री निज़ाम, रसूमात और तर्ज़ ज़िंदगी कामिल हम आहंगी के साथ एक दूसरे के साथ रहते हैं। लिहाजा आज जैसे दिन के मौके पर जब सियासी, समाजी और कानूनी हुदूद से मावरा होकर एक मंदिर को महवर बनाकर एक मजहब को मरकज़ में रखा गया है, हमें अपने शानदार माजी और अपने नामालूम मुस्तकबिल दोनों पर ठहर कर दोबारा गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। क्या हमारे बच्चे ऐसे हिंदुस्तान में बड़े होंगे जहाँ मजहब हमारी हर पहचान, बातचीत, ज़िंदगी के उसूलों पर मुहित है और ये दूसरों को कमतर या दूसरे दर्जे का बना देता है? अगरचे गुमान हो सकता है कि मुस्तकबिल का ये वादा अक्सरियत के लिए है, लेकिन अपने आप को अहमक ना बनने दें, क्योंकि जब मजहब इख्तिदार का आला बन जाता है तो उससे हमेशा मुट्ठी भर लोगों का भला होता है।
جب ہندوستان ایک قومی ریاست کے طور پر ابھرا تو ہمارے آبا و اجداد نے برتری اور بالادستی کے لیے لڑنے والے نظریات کے درمیان ہندوستانی معاشرت کے لیے سیکولرزم کا انتخاب کیا۔ RSS اس وقت بھی تھی، اس کے حامی تمام خواتین اور تمام ذاتوں کے ارکان کے لیے مساوی حقوق کو تسلیم کیے بغیر ہندو راشٹر کا مطالبہ کر رہے تھے، لیکن آخرکار یہ ایک سیکولر، لبرل، جامع اور ہمگیر ہندوستان کا نظریہ تھا جس نے سربلندی حاصل کی۔ آج جب ہم ایودھیا میں رام مندر کا جشن منا رہے ہیں تو ہمیں یہ پوچھنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم اپنے شاندار ماضی سے غداری کر رہے ہیں؟ جان لیوا جھوٹ کی قیمت پر آرام دہ زندگی کے لیے نفرت اور مسلمانوں کو الگ تھلگ کرنے کی اجازت دے رہے ہیں تاکہ ہم اقتدار پر قابض لوگوں سے خود کو بچا سکیں؟ اگر اسی لیے ہم اندھے بنے رہنے کا انتخاب کرتے ہیں تو یاد رکھیں کہ طاقت کا سرچشمہ ہے ہم لوگ، اور یہ ہم لوگ ہی ہیں جو اس قدیم عظیم قوم کی تقدیر کا انتخاب کریں گے۔ اگر ہم اپنے اعمال کو نظر انداز کرنے کا انتخاب کرتے ہیں اور ان کی پوری ذمہ داری قبول نہیں کرتے ہیں تو نہ تو رام، نہ اللہ، یہاں تک کہ عیسیٰ مسیح بھی ہمیں نہیں بچا سکتے۔ مذہب ذاتی معاملہ ہے، یہی ہمارے قومی کردار کا تعین کرتا ہے۔ اگر ہم اسے ابھی ترک کرنے کا انتخاب کرتے ہیں تو ہم کسی بھیڑ کی طرح برتاؤ کریں گے جو الگ الگ مالک الگ الگ ملبوسات میں اپنے محدود، چھوٹے، برے، سفاک مقاصد کے لیے ہمیں لبھا سکتے ہیں۔ حکومت کو تمام مذاہب کے ساتھ یکساں سلوک کرنا ہوگا۔ لوگوں کو ہم بنام وہ میں تقسیم کرنے پر مبنی سیاست بدترین سیاست ہے۔ ہمیں ایسی سیاست کی ضرورت ہے جو تعلیم، صحت اور گورننس کو ترجیح دے۔ ایک ایسا وطن جہاں کوئی بھوکا، بے گھر یا فکر میں مبتلا ہو کر نہ سوئے۔ یہ وہ آئیڈیل ہے جس کے لیے سیاستدانوں کو کام کرنا ہوگا۔ بقائے باہمی ہی واحد کلید ہے اور محبت ہی واحد دھاگا ہے جو اسے بن سکتا ہے۔ ہم پاگل پن کے بجائے فہم و ادراک کی راہ اختیار کریں اور سب کے لیے پیار ہمارا نغمہ ہو۔ جو لوگ ایسا کریں گے تاریخ ان کو یاد رکھے گی، بھلے ہی آج آپ اپنے گھروں میں اقلیت کی طرح محسوس کر رہے ہوں۔ تمام عظیم چیزیں ایک امید سے شروع ہوتی ہیں اور یہ ایک ایسی چیز ہے جس کا دامن ہم چھوڑ نہیں سکتے، آج نہیں، کبھی نہیں۔ تو ناظرین گرامی، اونی بنسل نے اپنے ان احساسات کو بیان کرنے کی کوشش کی ہے اور ایسے لکھنے والے بہت سارے لوگ ہیں، لکھ رہے ہیں لگاتار کہ کس طرح ناانصافی ہوئی مسلمانوں کے ساتھ، بابری مسجد کے ساتھ۔ بار بار وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کا حوالہ دیتے ہیں جس میں اس بات کا اظہار کیا گیا کہ وہاں پہلے سے مندر نہیں تھی، وہاں مورتیاں نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود آستھا کی بنیاد پر کسی قوم کو خوش کرنے کے لیے، کسی سماج کو خوش کرنے کے لیے، یا پھر کسی دباؤ کے نتیجے میں سیاسی فائدہ اٹھانے کے لیے جو کچھ فیصلے لیے گئے، اس کو لے کر کے ہمیشہ نشانہ بنایا جاتا رہا ہے۔ اور لکھنے والے جو انصاف پسند ہمارے ہندو بھائی ہیں وہ لکھ رہے ہیں، صرف فرق یہ ہے کہ میڈیا اس کو پیش نہیں کر رہا ہے۔ ناظرین مجھے اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو، اگر گندی ہو پالیسی تو مرتے دیکھ کتنوں کو، اسی بازار میں بکتے ہوئے دیکھا ہے سپنوں کو، سبھی یکساں ہے یہ پیغام دو غیروں کو اپنوں کو، وطن اہل وطن کا ہے گلے بے خار سیدھی بات